अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को दुनिया के नक्शे से मिटाने की धमकी। कहा, ईरान ने अमरीकी जहाज़ों पर हमले किए तो उसे तबाह कर देंगे। अमरीकी सदर का ईरान की 7 छोटी कश्तियों को निशाना बनाने का दावा। कहा, ईरान ने जनूबी कोरिया के माल बरदार जहाज़ पर हमला किया। वक्त आ गया है जनूबी कोरिया भी अमन मिशन में शामिल हो जाए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि पाकिस्तान की कोशिशों के बायस अमरीका से बातचीत में पेशरफ्त हो रही है। अमरीका को अपना बुरा चाहने वालों से मोहतात रहना चाहिए जो अमरीका को फिर से दलदल में घसीटना चाहते हैं। इसी तरह मुत्तहदा अरब अमारात को भी मोहतात रहना चाहिए। आबना हुर्मुज़ में पेश आने वाले वाक़यात से ये बात वाज़ेह हो गई है कि सियासी बहरान का कोई फ़ौजी हल नहीं है। उन्होंने मज़ीद कहा कि अमरीका का प्रोजेक्ट फ्रीडम दरअसल प्रोजेक्ट डेडलॉक है। गवादर पोर्ट पर मई 2026 की पहली ट्रांसशिपमेंट कार्गो जहाज़ की आमद। अलामिया के मुताबिक जहाज़ में 16,077 मेट्रिक टन ट्रांसशिपमेंट कार्गो लदा हुआ है। कार्गो 13,000 से ज़ायद पैकेजेस पर मुश्तमिल चीनी साख्ता सनती आलात और पाइप्स पर मुश्तमिल है। ये सामान असल में कुवैत के लिए रवाना किया गया था। आबना हुर्मुज़ की बहरी सूरत हाल के बायस कार्गो को गवादर पोर्ट पर डायवर्ट किया गया। जंग के बादल दोबारा मंडलाने लगे। आबना हुर्मुज़ में 6 ईरानी जंगी कश्तियां तबाह कर दी। अपाची और सी हॉक हेलीकॉप्टर से हमले किए गए। अमरीकी फ़ौज का दावा। ईरानी फ़ौजी अहदेदार ने अमरीकी दावा मुस्तरद कर दिया। ईरान का अमरीकी जंगी जहाज़ों को आबना हुर्मुज़ में निशाना बनाने का दावा। वार्निंग नज़रअंदाज करने पर 2 मिसाइल दागे। हमलों के बाद अमरीकी जहाज़ वापस भागने पर मजबूर हो गए। अमरीकी सेंट्रल कमांड की ईरानी दावे की तरदीद। अमाराती इलाके फुजीरा में पेट्रोलियम इंडस्ट्रियल जोन पर ईरान का ड्रोन हमला। अमाराती मीडिया के मुताबिक ड्रोन हमले के बाद पेट्रोलियम सनती जोन में शदीद आग भड़क उठी। इससे पहले यूएई ने कहा था ईरान की तरफ से फायर किए गए 3 मिसाइल मार गिराए, एक समंदर में गिरा। अमारात का ईरान पर ऑयल टैंकर पर ड्रोन हमले का भी इल्जाम। मशरक़ी वस्ता में फिर कशीदगी। ड्रोन हमलों के बायस दुबई और शारजा जाने वाली परवाज़ें रोक दी गईं। कई परवाज़ों के रुख मोड़ दिए गए। फ़्लाइट 24 की रिपोर्ट के मुताबिक हमलों की वजह से मुत्तहदा अरब अमारात में फ़ज़ाई दिफ़ाई निज़ाम फ़ाल कर दिया गया। पाकिस्तान ने इनकलाब का आबना हुर्मुज़ के मुकम्मल कंट्रोल का दावा। ईरान के ज़ेरे कंट्रोल आबना हुर्मुज़ का नक्शा जारी कर दिया। पाकिस्तान इनकलाब ने कोहे मुबारक और फुजीरा के दरमियान लकीर खींची। अमरीकी जहाज़ों को करीब न आने की वार्निंग। आबना हुर्मुज़ ईरानी कंट्रोल में है, बहरी जहाज़ों को ताकत से रोकेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का आबना हुर्मुज़ में फंसे जहाज़ों को निकालने का ऐलान। आबना हुर्मुज़ में रुकावट डालने पर ईरान को सख्त जवाब देने की वार्निंग दे दी। कहा, अमरीकी नुमाइंदे ईरान से बहुत मुस्बत बातचीत कर रहे हैं। गैर जानिबदार ममालिक के जहाज़ों को आबना हुर्मुज़ से महफूज रास्ता फराहम करेंगे। अमरीकी सदर ने सोशल मीडिया पर अपनी नई तस्वीर भी शेयर कर दी। ट्रंप ने लिखा कि सारे कार्ड्स मेरे पास हैं। अमरीकी फौज ने प्रोजेक्ट फ्रीडम का आगाज कर दिया। जहाज़ों की आमदोरफ्त के लिए सिक्योरिटी एरिया कायम। अमरीका आबना हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों की मदद करेगा। सेंटकॉम का ऑपरेशन के लिए 15,000 फौजी तैनात करने का ऐलान। गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर 100 तैयारे हिस्सा लेंगे। सेंटकॉम के मुताबिक तिजारती जहाज़ों की मदद की जाएगी। ईरानी जहाज़ तोस्का के 15 अरकान ईरान के हवाले। अमले के अरकान को रमदान सरहदी टर्मिनल के जरिए ईरानी हुकाम के हवाले किया गया। ईरानी कंटेनर्स के अमले के अरकान को गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान पहुँचाया गया था। पाकिस्तान का अमरीका और ईरान से इज़हार तशक्कुर। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने पेशरफ्त को एतमाद साज़ी के लिए मुस्बत करार दे दिया। कहा, ईरानी बहरी जहाज़ को भी ज़रूरी मुरम्मत के बाद वापस कर दिया जाएगा। में अमरीकी धमकी का जवाब देने के लिए तैयार हैं। जंग के खात्मे के सिवा किसी मामले पर बात नहीं करे।
ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا بیان، کہا 14 نکات پر پاکستان کے ذریعے امریکہ کا جواب مل گیا، جنگ کے خاتمے کے لیے سست سفارتی کوششوں کا ذمہ دار امریکہ ہے، آبنائے ہرمز کی صورتحال امریکی جارحیت کا نتیجہ ہے۔ امریکہ تنازع سے نکلنے کے لیے فیس سیونگ چاہتا ہے، امریکہ کو ناممکن جنگ یا خراب ڈیل میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا۔ ایرانی پاسداران انقلاب کا واشنگٹن کو پیغام، خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز نے امریکہ کے ساتھ جنگ دوبارہ شروع ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا، کہا شواہد سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکہ کسی معاہدے کی پاسداری نہیں کرتا، ایرانی افواج کسی بھی مہم جوئی کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ فرانس کا امریکہ اور ایران سے آبنائے ہرمز مشترکہ طور پر کھولنے پر زور، فرانسیسی صدر میکرون کا ایک بار پھر فوجی کارروائی سے انکار، کہا یہی آبنائے ہرمز کھولنے کا واحد حل ہے۔ آبنائے ہرمز کی صورتحال پر عالمی منڈیوں میں کی تشویش برقرار، خام تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ جاری، برنٹ خام تیل کی فی بیرل قیمت $111 ہو گئی، WTI $104 فی بیرل تک فروخت ہونے لگا۔ اسلام آباد میں ون کانسٹیٹیوشن ایونیو سے متعلق موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، CDA کا خیال ہے کہ ون کانسٹیٹیوشن ایونیو غیر قانونی تھا، کمیٹی کے سامنے بھی یہی موقف رکھیں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو، کہا میرا نہیں خیال کہ پاکستان کی تاریخ میں اتنا بڑا فراڈ ہوگا جس میں ججز، بیوروکریٹس، سیاستدان، بینکرز سب شامل ہیں۔ 21 سال وہ پیسے کھلاتا رہا اور یہ پیسے کھاتے رہے، جس نے ملک کو نقصان پہنچایا ہے اس کے پیچھے جانا چاہیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ون کانسٹیٹیوشن ایونیو کیس میں تحریری فیصلہ جاری کر دیا، عدالت نے BNP پرائیویٹ لمیٹڈ کی لیز منسوخی کے خلاف درخواست مسترد کر دی۔ CDA کا لیز منسوخی کا آرڈر قانونی اور سپریم کورٹ کے فیصلوں کے مطابق ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تیسرے فریق انویسٹرز کی درخواستیں نپٹا دیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 27 نئے سہولت بازاروں کی تکمیل کا ہدف دے دیا، بازاروں میں 1300 نئے بزنس شروع ہوں گے، 5 کلومیٹر کے اندر فری ہوم ڈیلیوری ملے گی، 30 جولائی تک بازار بنائے جائیں گے، 13 سہولت آن دی گو بازار بھی قائم ہوں گے۔ مریم نواز نے کہا سستی اشیاء کی فراہمی کا عہد ہر صورت نبھائیں گے۔ پنجاب میں مونسون سے پہلے کی تیاریاں مکمل، جون کے آخر تک 52 شہروں کو جدید مشینری کی فراہمی، واٹر ڈرینیج کا 40% کام مکمل۔ مریم نواز کا پنجاب بھر میں سروس روڈز کی فوری مرمت اپ گریڈیشن کا حکم، کہا مونسون سے قبل تیاریاں مکمل کریں۔ ایران میں حکومت مخالف مظاہروں اور بد امنی پھیلانے پر 3 افراد کو پھانسی، تینوں ملزمان کو مشہد میں بد امنی کے الزام میں سزائے موت سنائی گئی تھی۔ امریکی میڈیا کے مطابق مشہد کے وکیل آباد جیل میں اتوار کی صبح پھانسی دی گئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مجوزہ دورہ چین، امریکی فضائیہ کے 2 C-17 طیارے بیجنگ پہنچ گئے، طیارے امریکی صدر کے دورے کی تیاری کے لیے ابتدائی سامان لے کر پہنچے ہیں۔ گلوکارہ میشا شفیع کی ہرجانہ کیس کے خلاف اپیل، لاہور ہائی کورٹ نے 50 لاکھ ہرجانے کا حکم مشروط طور پر معطل کر دیا، 25 لاکھ کی شیورٹی اور 25 لاکھ عدالت میں جمع کروانے کی ہدایت، علی ظفر کے خلاف بیان بازی روکنے کا حکم معطل کرنے کی سزا مسترد۔ لاہور پر قدرت مہربان، مسلسل تیسرے دن بھی برسات، باغوں کے شہر کا موسم خوشگوار ہو گیا، گرج چمک کے ساتھ بادلوں کی انٹری، علامہ اقبال ٹاؤن، قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ بھیگ گئے، ٹاؤن شپ، کچا جیل روڈ سمیت دیگر علاقوں میں رمجم، ٹھنڈی ہواؤں نے موسم مست بنا دیا۔